पढ़ना सवाब तो देखना सुनना सवाब है, पढ़ना है सवाब तो देखना सुनना सवाब है, कुरान पाक ऐसी मुकद्दस किताब है। पढ़ना है सवाब तो देखना सुनना सवाब है, कुरान पाक ऐसी मुकद्दस किताब है। हजरत उमर तो पढ़ते ही मखमूर हो गए, हजरत उमर को पढ़ते ही मखमूर हो गए, हर लफ्ज लफ्ज ऐसा महकता गुलाब है कुरान। मोहतरम हजरात, कभी यासीन पढ़ता हूँ कभी रहमान पढ़ता हूँ, कभी यासीन पढ़ता हूँ कभी रहमान पढ़ता हूँ, उतारा है खुदा ने जो वही फरमान पढ़ता हूँ, उतारा है खुदा ने जो वही फरमान पढ़ता हूँ। रिसाले और नाविल को पढ़ो तुम शौक से लेकिन, रिसाले और नाविल को पढ़ो तुम शौक से लेकिन, खुदा की मुझ पर रहमत है कि मैं कुरान पढ़ता हूँ। मोहतरम हजरात, आप अल्लाह रब्बुल इज्जत के बाद में अगर किसी का मकाम व मर्तबा हुआ करता है तो वो मकाम व मर्तबा हम सब के आका व मौला मदीने के ताजदार अहमद मुस्तफा खातमुल अंबिया हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुआ करता है। तो मैं चाहता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के बाद में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक्दस में नातिया अशआर पेश किया जाए, इसलिए ये सिलसिला अब से नहीं बल्कि शायर रिसालत हजरत हसन इब्न साबित रजी अल्लाह अनु के जमाने से चला आ रहा है, जिन्होंने मिंबर रसूल पर खड़े होकर कहा था, वाहसन मिन कलम तरक्कत वाइनी वाजमल वाजमल मिन कलम तलिद निसा खुलिक्ता मुबर्रा मिन कुल आइबिन कान का खुलिक्ता कमा तशाऊ। जमाना आगे बढ़ता है, नबी के चाहने वाले पैदा होते हैं, तो शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने यहाँ तक कह दिया, ला यमकिनु सनाउ कमा कान हक्कहू बाद खुदा बुजुर्ग, तो ये किस्सा मुख्तसर। जमाना और आगे बढ़ता है तो डॉक्टर अल्लामा इकबाल जैसा शायर पैदा होता है और सन 1947 के अंदर ये कहता हुआ दुनिया से रुखसत हो जाता है कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं। ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे हैं। तो मैं चाहता हूँ कि उसी मुस्तफा की मुस्तफाई को बयान किया जाए और आप हजरात को मदीने मुनव्वरा की उन तमाम गलियों का तवाफ कराया जाए जिन गलियों के बारे में जनाब डॉक्टर शमीम रामपुरी ने क्या ही अच्छे अंदाज में कहा है, गली कूचे हैं अच्छे सब दरो दीवार अच्छे हैं, गली कूचे हैं अच्छे सब दरो दीवार अच्छे हैं, मदीने की मसाजिद गुंबदो मीनार अच्छे हैं, मदीने की मसाजिद गुंबदो मीनार अच्छे हैं, समर अच्छे हैं गुल अच्छे हैं बरगो खार अच्छे हैं, समर अच्छे हैं गुल अच्छे हैं बरगो खार अच्छे हैं, गरज तैबा के सब दश्तो जबल गुलजार अच्छे हैं, गरज तैबा के सब दश्तो जबल गुलजार अच्छे हैं, सहाबा सब के सब अच्छे हैं लेकिन खास कर इनमें, सहाबा सब के सब अच्छे हैं लेकिन खास कर इनमें अबू बकर उमर उस्मान हैदर चार अच्छे हैं। इन्हीं अशार के साथ मैं दावत देता हूँ अजीजम हाफिज वसीम अहमद साहब तशरीफ लाए और नाते नबी से हम तमाम सामईन के कुलूफ को महजूज फरमाएं, सोई तकदीर जगाओ तो जरा जी बहले, सोई तकदीर जगाओ तो जरा जी बहले, नाते सरकार सुनाओ तो जरा जी बहले, नाते सरकार सुनाओ तो जरा जी बहले, जैसे सिद्दीको उमर ने है निभाई यारो, जैसे सिद्दीको उमर ने है निभाई यारो, दोस्ती ऐसी निभाओ तो जरा जी बहले। निशार के साथ हजरत हाफिज वसीम अहमद साहब तशरीफ लाए और नाते नबी से हम तमाम डाइस पर तशरीफ़ फरमा। मोतबर उलमाए कराम शोरा एज़ाम हाज़रीन बज़्म, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि। आइए हज़रत दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन बारिक व सल्लम कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा अदद मा तुहिब्बु व तर्ज़ा। स्टेज पर तशरीफ़ फरमा हमारे उस्ताद मोहतरम हज़रत हाफिज़ क़ारी मुजीबुल्लाह साहब और सीनियर शोरा हज़रत हाफिज़ मोहम्मद अशफाक़ साहब और हाफिज़ मोहम्मद शमीम साहब और तमाम उलमाए कराम तशरीफ़ फरमा हैं। इनकी दुआओं से मतला आप हज़रत की समातों के हवाले कर रहा हूँ, मुलाहिज़ा करें। हेलो, थोड़ा सा एक कर दे। नाज़िम जलसा से की इजाज़त चाहो। इरशाद आले ज़िया मिलती है दुनिया को,
ضیا ملتی ہے دنیا کو ندی کے دھوئے انور سے، ضیا ملتی ہے دنیا کو ندی کے روئے انور سے، ضیا ملتی ہے دنیا کو ضیا ملتی ہے دنیا کو سے، ارے ہوا روشن زمانہ، ہوا روشن زمانہ، مد محبوب داور سے ہوا روشن زمانہ، مد محبوب داور سے ضیا ملتی ہے دنیا کو۔ اور یہ شعر دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ کریں کہ صحابہ جان لیتے تھے ادھر سے آپ گزرے ہیں، صحابہ جان لیتے تھے، گزرے ہیں، ارے عجب خوشبو نکلتی تھی، عجب خوشبو نکلتی تھی نبی کے جسم اطہر سے، عجب خوشبو نکلتی تھی نبی کے جسم اطہر سے، ضیا ملتی ہے دنیا کو۔ اور غریبوں کو حقارت سے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، نہ دیکھو اے امیروں تم غریبوں کو حقارت سے، غریبوں کو حقارت سے، تم ارے غریبی ہم نے پائی ہے، غریبی ہم نے پائی ہے رسول اللہ کے گھر سے، غریبی ہم نے پائی ہے رسول اللہ کے گھر سے، غریبی ہم نے پائی ہے۔ اور یہ بھی شعر حضرت مولانا مفتی محفوظ الرحمان صاحب کے حوالے سے آپ حضرت تک پہنچا رہا ہوں، ملاحظہ کریں۔ کہ نمازوں کے لیے آؤ،
نمازوں کے لیے آؤ، نمازوں کے لیے اور کا میابی کے لیے آؤ، نمازوں کے لیے اور کا میابی کے لیے آؤ، نمازوں کے لیے آؤ کہ نمازوں کے لیے اور کا صدا اللہ، صدا اللہ اکبر آ، صدا اللہ اکبر آتی ہے اللہ کے گھر سے، صدا اللہ اکبر آتی ہے اللہ کے گھر سے، ضیا ملتی ہے دنیا کو. آئیے حضرات نعت پاک کا مطلع آپ حضرات کی سماعتوں کے حوالے کر ہم لحاظ کریں. نہ چاندی کام آئے گی، نہ سونا کام آئے گا، نہ چاندی کام آئے گی، نہ سونا کام آئے گا، نہ چاندی کام آئے گی، سونا کام آئے گا. تو خالی ہاتھ آیا ہے، تو خالی ہاتھ جائے گا، تو خالی ہاتھ آیا ہے، تو خالی ہاتھ جائے گا. اور عمر کے چاہنے والے نہیں شیطان سے ڈرتے، عمر کے چاہنے والے نہیں شیطان سے ڈرتے، عمر کے چاہنے والے شیطان سے ڈرتے. ارے عمر کا نام لینے سے، عمر کا نام لینے سے ہی شیطان بھاگ جائے گا، عمر کا نام لینے سے ہی شیطان بھاگ جائے گا. اور حضرت یہ بھی شعر آپ تمام حضرات کے حوالے سے آپ حضرات تک پہنچا رہا ہوں، ملاحظہ کریں کہ ارے نا دان بی کی سنتوں کو ترک مت کرنا، ارے نا دان بی کی سنتوں کو ترک مت کرنا، ارے نا دان بی کی سن
کرنا نہیں تو حشر میں سرکار نہیں تو حشر میں سرکار کو کیا منہ دکھائے گا نہیں تو حشر میں سرکار کو کیا منہ دکھائے گا اور ابو بکر عمر عثمان علی کے گیت گاتا چل ابو بکر عمر عثمان علی کے گیت گاتا چل ابو بکر عمر عثمان گیت گاتا چل یہاں بھی جگمگائے گا یہاں بھی جگمگائے گا وہاں بھی جگمگائے گا یہاں بھی جگمگائے گا وہاں بھی جگمگائے گا اور بتا دو ظالموں سے ظلم سے توبہ کریں ورنہ بتا دو ظالموں سے ظلم سے توبہ کریں ورنہ بتا دو ظالموں سے ظلم عذاب رب جو آئے گا عذاب رب جو آئے گا کوئی بھی بچ نہ پائے گا عذاب رب جو آئے گا کوئی بھی بچ نہ پائے گا اور آخری شعر ملاحظہ کریں عذاب رب جو آئے گا کوئی بھی بچ نہ پائے گا محمد مصطفیٰ صلی اللہ کے بعد دنیا میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ کے بعد دنیا میں محمد مصطفیٰ صلی بعد دنیا میں ارے قیامت تک نبی کوئی قیامت تک نبی کوئی نہ آیا ہے نہ آئے گا قیامت تک نبی کوئی نہ آیا ہے نہ آئے گا نہیں تو حشر میں سرکار کو کیا منہ دکھائے گا السلام علیکم